PSL की बात कर लेते हैं, जिसमें रिकॉर्ड फरोख्त, गैर मुल्की सरमायाकारों की बढ़ती दिलचस्पी और अब मुल्तान सुल्तान्स की ओपन ऑक्शन के जरिए फरोख्त का फैसला किया गया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मुल्तान सुल्तान्स की भी नीलामी का फैसला कर लिया है। वो फ्रेंचाइज जिसे सीजन 11 में खुद चलाने का ऐलान किया गया था, अब नए मालिक के साथ मैदान में उतरने के लिए तैयार है। सवाल यह है कि इस नीलामी में कौन सी बड़ी कंपनी या सरमायाकार मैदान में मारेगा। और दूसरी जानिब हम ये देख रहे हैं कि सिलेक्टर्स ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ लाहौर में 3 मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज और ICC T20 वर्ल्ड कप के लिए मुमकिना 15 रुकनी फहरिस्त तैयार कर ली है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ लाहौर में 3 मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज और T20 वर्ल्ड कप के लिए कौमी टीम का ऐलान चेयरमैन PCB की मंजूरी के बाद जल्द हो जाएगा। सलमान अली आगा कौमी टीम की क़यादत करेंगे। इस तमाम तर सूरत-ए-हाल पर हमने बात करनी है। जी हाँ, हमें बात करने के लिए स्टूडियो ज्वाइन कर चुके हैं मोहम्मद यूसुफ अंजुम साहब, स्पोर्ट्स तज्ज़ियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद यूसुफ अंजुम साहब, गुड मॉर्निंग। अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। कैसे लाहौर की सर्दी एंजॉय कर रहे हैं? सर्दी बहुत ज़्यादा, और आजकल क्रिकेट का भी आपको जो इश्यूज़ हैं वो ज़ोरों पर हैं। PSL का आप लोगों ने जिक्र किया, हाँ। PSL की हर तरफ डिमांड है, बल्कि बहुत ज़्यादा है। अच्छा, ये अचानक फैसले का तो ज़रा बताएं ना। पहले तो कहा गया था कि ये खुद रखी जाएगी सीजन 11 में मुल्तान सुल्तान्स, और फिर अब एकदम से फैसला कर लिया ओपन ऑक्शन के जरिए इसको फरोख्त करने का। किस हद तक दुरुस्त इक़दाम है ये? देखिए ना, पहले तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के हुकाम को इतनी तवक्को नहीं थी कि ये जो 175 और 185 की बोली लगेगी, तो इसको अंदाज़ा नहीं था उनको। उनके ज़हन में था कि 120, 15, 20, 30 तक ज़्यादा से ज़्यादा जो फिगर जाएगी। लेकिन जिस तरह क्रेज़ देखने में आया और लोगों ने बढ़ चढ़ के इसमें हिस्सा लिया, मेरे ख्याल में ये पाकिस्तान क्रिकेट के फ्यूचर के हवाले से बहुत बड़ा अच्छा एक साइन है। और जो हम पैगाम इंडिया को देना चाहते हैं कि भाई आपकी IPL तो अपनी जगह, लेकिन हमारी PSL भी किसी से कम नहीं है। और ये मेरे ख्याल में अब दुनिया की जो बेस्ट लीग है वो बनने जा रही है, क्योंकि इतना क्रेज़, जैसे अमेरिका के लोग वहाँ से आए, ऑस्ट्रेलिया से आए और इंग्लैंड से भी लोगों ने बिडिंग की थी, तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना पैसा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को मिलेगा। यही जो चीज़ थी जिसने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को माइल किया, क्यों ना हम जो मुल्तान सुल्तान जिसको हमने खुद ओन करने का फैसला किया था और हम अपना खर्चा करना चाह रहे थे, तो हम घाटे में क्यों रहे। तो लगता है इसकी तो 200 तक चली जाएगी आराम से बात। देखिए, मुझे जो मेरा अपना अंदाज़ा ज़ाती राय है वो ये कि आजकल में इसका जो बाकायदा तौर पर इश्तिहार है वो भी आ जाएगा। पहले 12 लोगों ने अप्लाई किया, तो उसमें 10 को क्वालिफाई किया गया था बिडिंग के लिए, और अब इससे ज़्यादा लोगों की तवक्को है। अभी मुझे किसी ने PCB के बंदे ने एक बताया था कि अभी 2 बिडर ऐसे थे जो अमेरिका से थे, वो इंटरेस्टेड थे, लेकिन उनकी जो बिडिंग फाइल की ख़त्म नहीं, उसमें उसको नहीं लिया गया कि उन्होंने अमेरिका के टाइम से आखिरी लम्हात में उसको फाइल किया था। PCB ने कहा था भाई हमने तो अपना एक टाइम रखा था 5 बजे का शाम का, उस वक्त आपकी बिड नहीं है, इसलिए आपको हम उसमें हम शामिल नहीं कर सकते। अब उनके पास चांस है, अब लोगों का क्रेज़ बढ़ता जा रहा है। अब सबसे ज़्यादा जो एक चैलेंज होगा वो होगा अली तरीन के लिए। अली तरीन ने मुल्तान सुल्तान को खड़ा किया था, बाद में उसको उन्होंने कहा कि मैं नहीं लेना चाहता 10 साल के लिए, मैं बिडिंग में जाना चाहता हूँ। तो इससे पहले आपको जो बिडिंग हुई थी हैदराबाद और सियालकोट टीम के हवाले से, उसमें भी उन्होंने एक चंद मिनट पहले उन्होंने विड्रॉ कर लिया था, और थोड़ा सा उससे बदमज़गी भी पैदा करने की वहाँ पर कोशिश हुई थी, किस तरह चीज़ें ना हो। लेकिन मेरे ख्याल में अब अली तरीन साहब को भी सोच लेना चाहिए कि भाई अब सिर्फ आप ही बड़े खिलाड़ी नहीं, आपके पास ही पैसा नहीं है, दुनिया में और भी बहुत से ऐसे लोग हैं जो पाकिस्तान क्रिकेट से प्यार करते हैं। इस बिडिंग में हिस्सा लेते हुए दिख रहे हैं वो आपको? अली तरीन साहब के लेना तो चाहिए, क्योंकि पहले उन्होंने यही बयान दिया था ना कि मैं साउथ पंजाब की टीम के साथ ही जाना चाहूँगा और मुल्तान सुल्तान मेरी नज़र होगी। अब तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मुल्तान सुल्तान का जो ऑप्शन वो भी ओपन कर दिया है। भाई ठीक है, आप आए, पैसा लगाएं, या जो ज़्यादा बोली देगा वो वाइबल लगता है कि 6 टीमों की जो मार्केट है 8 टीमों में मुंतकिल हो जाए। आपको लगता है कि अभी भी स्पेस है, बहुत स्पेस मौजूद है? देखें अली, इसमें एक थोड़ा अफसोस ये था कि पाकिस्तान के जो बिडर्स हैं उतने ज़्यादा बिडिंग में हिस्सा नहीं लिया, ज़्यादा उन्होंने पैसा नहीं लगाया, ये थोड़ा सा हमें सेटबैक उसका रहा है। लेकिन खुशाइन बात यह है कि बाहर से लोग आना शुरू हो गए। बाहर से मतलब ये कि बाहर से डॉलर पाकिस्तान आएंगे, पाकिस्तान के रेवेन्यू में इजाफा होगा, पाकिस्तान की मईशत जो थोड़ा ऊपर जा रही है उसको मज़ीद उसमें प्रवान चढ़ेगी। तो मेरे ख्याल में ये ओवरऑल पाकिस्तान के लिए ज़्यादा अच्छी चीज़ें हो रही हैं कि लोग बाहर से आकर इन्वेस्ट करें, सरमायाकारी पाकिस्तान में बढ़ रही है। और क्रिकेट के हवाले से अब तो ये कि ना सिर्फ बिडिंग में पैसा ज़्यादा आ रहा है, बल्कि जो खिलाड़ियों की मैच फीस है उनमें भी इजाफा किया जा रहा है। तो यही एक फ़र्क था पाकिस्तान सुपर लीग में और IPL में, कि वहाँ पर मुआवजा ज़्यादा था और यहाँ पर मुआवजा कम था। ये कहना दुरुस्त होगा कि मार्केट एक्सपैंड की है, किसी तरह से बढ़ी है? क्योंकि पहले तो जो मुल्की सरमायाकार थे वो दिलचस्पी ले रहे थे, अब गैर मुल्की भी दिलचस्पी ले रहा है। देखिए, इसमें एक जो सबसे बड़ी यानी कि एज हासिल है, जो सरमायाकारी वहाँ पर हो रही है, यकीनी तौर पर 1 अरब 85 करोड़ रुपये बहुत बड़ा सरमाया है।
اور اس میں سے پاکستان کرکٹ بورڈ نے ایک اچھا فیصلہ کیا کہ ان کو گارنٹی دی ہے کہ جو بھی اس میں سے ریونیو ہوگا پول شیئرنگ میں اس میں سے آپ کو ہم 85 کروڑ روپے واپس کیا کریں گے. اگر خدا نہ خواستہ اتنا فائدہ نہیں ہوتا تو 85 کروڑ ہم اپنے بجٹ میں سے آپ کو پورا کریں گے ہر ٹیم کو. یہ ان کو یقین دہانی کروائی گئی ہے. اس کے بعد یقینی طور پر ایک سرمایہ کاری بڑھے گی, لوگوں کو انٹرسٹ زیادہ ڈیولپ ہوا کہ پاکستان میں صورت حال بہتر ہے. اور میرے خیال میں اچھا ہے, دنیا میں بہت بہت لیگز ہوتی ہیں ان میں پیسہ لگایا جاتا ہے. پاکستان میں ایک چھوٹی سی لیگ شروع کی تھی جس وقت 10 سال اور آپ پہلے دیکھیں وہ ماشاءاللہ کہاں چلے گی. اچھا یوسف نور صاحب, یہ جو ملتان سلطان سی جو کارکردگی ہے اور جو فین بیس ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے, جس طرح میں نے پہلے آپ سے سوال پوچھا, وہ یہ کہ اس کی اب ممکنہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں قیمت؟ دیکھیں میرے خیال میں ملتان سلطان کو بھی اب تو ایک 85 سے اوپر ہی جانا چاہیے. اب تو مقابلہ ہے پیسے کا کہ جس کے پاس زیادہ پیسے ہوں گے وہ زیادہ بولی لگائے گا. اب تو میرے خیال میں علی ترین صاحب کو اپنے جو خزانے اس کا منہ کھول دینا چاہیے کیونکہ اب ان کی جیسے نا انا کا سوال ایک بن گیا, مسئلہ بن گیا ان کے لیے. اگر وہ لیکن آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ان کو روک دیا جائے گا اور وہ پھر اس چیز کو آگے پلے کریں گے کہ جی مجھے پارٹیسپیٹ بھی نہیں کرنے دیا گیا اور اس طرح کی کوئی چیز, حالانکہ وہ سیریسلی انٹرسٹڈ نہیں تھے؟ دیکھیں نا بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, ان کی سوچ یہی تھی کہ جی میں کسی نہ کسی طریقے سے مجھے نا بین کیا جائے, روک دیا جائے تاکہ میں موقع اختیار کر سکوں. دیکھیں جی میں تو آنا چاہ رہا تھا لیکن انہوں نے مجھے موقع ہی نہیں دیا. تو یہ پی سی بی کی اچھی پالیسی تھی کہ ٹھیک ہے انہوں نے اوپن ہارٹ اپنا رکھا, آئیں آپ خود بھی آئیں, دوسرے ٹیموں کو بھی لے کے آئیں جو بیڈر آپ کے ساتھ ہیں, لیکن انہوں نے خود ہی وڈرا کیا. تو اس سے میرے خیال میں اب ان کو احساس ہو گیا ہوگا جو میں نے فیصلہ کیا تھا اس کو چھوڑنے کا وہ غلط کیا تھا. جو بھی ان کے مشیر تھے ان کو تھوڑا بہتر پلاننگ کرنی چاہیے تھی ٹیموں کی. یہ پاکستان کی لیگ ہے اور پاکستان کے نام سے پوری دنیا میں ظاہرہ ہر ایک کی پہچان بھی, علی ترین کی پہچان بھی ملتان سلطان ہی تھی. اس کے علاوہ یقینی طور پر جہانگیر ترین کے بیٹے ضرور ہیں, لیکن جو ملتان سلطان سے ان کو ہائپ ملی ہے, جو ان کو شہرت ملی ہے, اس سے ڈینائی نہیں کیا جا سکتا. کی بجائے جو کرکٹ ہے اس سے وہ زیادہ نمایاں ہو رہے تھے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو یہ بتائیے گا کہ جو روڈ شوز کیے تھے اس سے کتنا فائدہ ہوا ہے؟ یو ایس یو کے میں روڈ شوز تھے, کیونکہ سرمایہ کار تو آسٹریلیا سے بھی آئے ہیں, اوزی گروپ جو ہے انہوں نے جو بیڈنگ میں کامیابی حاصل کی ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ کامیاب رہے ہیں روڈ شوز؟ دیکھیں میرے خیال میں ایک اچھا فیصلہ تھا. دنیا کو پتہ چلا کہ پاکستان میں بھی کوئی لوگ چیزیں وہاں پہ انویسٹ کی جا سکتی. ان کو قائل کیا گیا کہ پاکستان سپر لیگ بہت بڑا برانڈ ہے پاکستان کا دوسری لیگ کی طرح. تو میرے خیال میں اس کا فائدہ تو اتنی طور پر ہوا ہے. اب یہ دیکھیں کہ آسٹریلیا سے بیڈنگ ہوئی, اس کے علاوہ باقی ممالک سے بھی کچھ لوگوں نے بیڈنگ کی تھی. گو کہ ان کا وہ اس میں بڑھ چڑھ کے پیسہ اپنا نہیں انویسٹ کر سکے, لیکن امریکہ سے بہت زیادہ اچھا رسپانس ملا ہے. اور میرے خیال میں یہ جو بیڈنگ آپ دیکھیں گے ملتان سلطان کی, مجھے جو لگتا ہے کہ یہ 30 تاریخ سے پہلے یا اس کے بعد 1-2 دن میں ہو جائے گی. اور ہو سکتا ہے کہ جو ہم نے ڈرافٹنگ کی یا آکشن کی جو رکھی تھی سرمنی 30 تاریخ کو, اس میں بھی تھوڑی 1-2 ڈیٹس پیچھے ہو گئی. کون سا بہتر تھا, اپنے پاس ٹیم رکھنا یا اس کو بیڈنگ کے لیے پیش کر دینا؟ میرے خیال میں بیڈنگ کے لیے پیش کرنا زیادہ اچھا تھا, کیونکہ دیکھیں علی کہ پیسہ میں نے لگانا یا کہ میں پاکستان کرکٹ بورڈ ہوں تو میں نے کھلاڑیوں پر انویسٹ کرنا تھا, مجھے کہیں سے آنا نہیں تھا. تو میں نے تو زیادہ اسپانسر ہی لینے تھے نا. اب مجھے 1.85 کروڑ پہ نظر آ رہے ہیں یار یہ تو مجھے مل ہی جائیں گے. تو میں بجائے اپنے پیسے خرچ کرنے کے, میں تو یہی چاہوں گا نا بطور پی سی بی کہ پیسہ باہر سے آئے, مجھے نہ انویسٹ کرنا پڑے. تو میرے خیال میں ایک زبردست فیصلہ ہے. اب کیونکہ ڈیمانڈ بھی ہے کہ لوگوں کا جوش بھی ہے, جذبہ بھی ہے, اور اچھی بات ہے کہ جن بیڈرز کو کوالیفائی نہیں کر پائے اس بیڈنگ کے مرحلے میں ان کو دوبارہ سے موقع ملا ہے. دوبارہ ان کو بریتھ تھنکنگ کرے, چیزوں کو دیکھیں, اس کے بعد اپنا انویسٹمنٹ کرے اور ملتان سلطان کو لے کے مارکیٹ میں آ جائیں. اور ملتان سلطان ایک نئے مالک کے ساتھ انشاءاللہ ہم دیکھیں گے اس کے بارے. اور اس کا جو کچھ فیصلے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ بیڈنگ کب ہوگی, آکشن ہوگا, ڈرافٹ ہوگا, تو اس کے لیے ایک اجلاس ہونے جا رہا ہے پاکستان کے پی ایس ایل کی گورننگ کونسل کا جمعرات کو. یہ ورچوئل اجلاس ہوگا جس میں تمام فیصلے کیے جائیں گے. ملتان سلطان کی آکشن کب ہوگی, جو پلیس ڈرافٹ ہے یا آکشن ہوگی وہ کب ہوگی, اور باقی جو معاوضے اسی ہفتے میں چیزیں کافی چیزیں بہتر ہو جائیں گی, سمجھ آ جائیں گی. اچھا یوسف نور ساتھ ہی رہیے گا, اسکواڈ اناؤنس ہوا اس میں بات کرنی ہے, لیکن چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, واپس آتے اسی پہ کرتے ہیں.